पे शहादतें हुई हैं। तो ये एक बस एक टोकन था हमारे आप कह लीजिए उस ख्वाहिश का कि हम उस काम में कुछ अपना हिस्सा बांट सकें। कल सर अडयाला के बाहर आपको इमरान खान साहब से नहीं मिलने दी गया, शायद उसका भी गुस्सा था। नहीं, आप बड़े जारहाना अंदाज में नजर आए, पीछे रह गई बात। देखिए नहीं बिल्कुल नहीं, उस पर कोई गुफ्तगू नहीं होगी। खान साहब ने बड़ा वाज़ेह कह दिया है, ये अंदरूनी मामलात हैं, ये गुजर गए। देखिए ये लम्हे होते हैं, ये गुजर जाती हैं, ये हमारी ना सियासत है ना ये हमारा रवैया है। तो इंशाअल्लाह मेरी अभी थोड़ी देर में तमाम हमारे जो सूबाई सुदूर हैं, कोऑर्डिनेटर्स हैं, उनसे मीटिंग है। मैं इसीलिए उठ के आया हूँ। तो ये बड़ी पार्टी के अंदर बिल्कुल हम पुरज़म हैं कि हम यगानगत से इत्तेहाद से आगे बढ़ेंगे और आज ये बहुत बड़ा कदम हुआ है। सलमान अकरम राजा साहब, जब से हमने आपको प्रोफेशन में, लीगल प्रोफेशन में या मीडिया से जब आप गुफ्तगू करते हैं, कभी भी इतने गुस्से में, इतने जारहाना अंदाज में एग्रेसिव हमने आपको नहीं देखा। सवाल लीजिएगा तो कल हुआ क्या था? इतना आप तहम्मुल का मुजाहिरा, जितना सख्त से सख्त सवाल साथी आपसे करते हैं, आप इतना तहम्मुल से बात करते हैं, गुज़श्ता रोज़ गुस्सा किस बात का इतना ज़्यादा? मैं अर्ज करता हूँ, देखिए वो बात थोड़ी सी आग से हट जाती है। वो जो वाक़या हुआ उससे पहले कुछ लोग वहाँ मेरा ख्याल है यकीनन प्लांटेड होंगे, वो मेरे साथ खाम में बदतमीज़ी कर रहे थे, सिर्फ ज़ुबान से नहीं, वो जिस्मानी तौर पे भी उन्होंने कोशिश की। तो इसलिए वो एक अच्छी सूरत हाल नहीं थी और ये लोगों ने कोई प्लांट किए थे लोग। तो ये नहीं वो नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए अब मैं कोई बात नहीं करूंगा किसी अंदरूनी मामले के हवाले से। एहतजाज के हवाले से मुझे तो नहीं पता, मुझे क्या पता जी कौन एहतजाज के हवाले से क्या है? और इमरान खान के जो बेटे हैं उस हवाले से क्या खबरें हैं? थोड़ा सा इमरान खान के बेटों के हवाले से हमारी ख्वाहिश है वो आए, उनका हक है। और किसी का ये कहना कि उनको आने पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा बिल्कुल गैर अखलाकी, गैर कानूनी, गैर आईनी बात है। हम उसकी मुज़ाहमत करेंगे तो इंशाअल्लाह वो आएंगे। डेट डिसाइड हुआ है? नहीं अभी कोई एहतजाज तो बिल्कुल जारी है। देखिए आज जो हम बैठे हैं यहाँ, हम पूरी एक मुल्कगीर मुहिम तहरीक का आगाज़ करेंगे। हम सिंध में भी जाएंगे, सिंध की आवाम निकलेगी, आप देखेंगे बलोचिस्तान में होगा और ये एक बहुत बड़ा आप देखेंगे एक इस मुल्क की तारीख का वाक़या होगा। सर रात कोर कमेटी की मीटिंग में फाइनल हो गया, मिर्जा अफरीदी का नाम, आपकी बड़ी बहस हुई अलीमीन गंडापुर के, आपने कहा कि वर्कर को टिकट मिलेगा। देखिए मेरी तो बिल्कुल ये बयान करदा वाज़ेह ख्वाहिश थी और है, लेकिन कल जो हुआ खान साहब की जानिब से नाम आ गए। दो हज़रात की खान साहब से मुलाकात हुई, बैरिस्टर सैफ की और उसके बाद जो हमारे वकील साहब हैं ज़हीर अब्बास साहब, तो उन्होंने आके ज़हीर अब्बास साहब ने इस बात की तस्दीक की कि खान साहब ने ये नाम फाइनल किए हैं। तो सलमान खान साहब आप लोग एग्री करेंगे, उन्होंने जो नाम दिए एग्री करेंगे उन दोनों शख्सियत के नामों से? उन्होंने जो लिस्ट फाइनल की है, देखिए उन्होंने नहीं फाइनल की, खान साहब ने। तो उनकी बात पे, क्योंकि आप लोग कहते हैं कि भाई हर बंदे की बात पे हम यकीन नहीं करेंगे खान साहब की फैमिली के अलावा। देखिए मैं अर्ज़ करता हूँ कि जब उन्होंने ये नाम दे दिए, अब अगली जो मुलाकात है वो अगले मंगल वाले दिन होनी है, उससे एक दिन पहले इलेक्शन हो जाना है पीर वाले दिन। तो मैं नहीं समझता कि ज़हीर अब्बास साहब जो एक बड़ा वसी तजुर्बा रखते हैं, जिनका एक मकाम है कानूनी पेशे में, वो कोई सरियन झूठ बोलेंगे जो अगले ही दिन पकड़ा जाएगा, वाज़े हो जाएगा। तो इसलिए मैं बिल्कुल उनकी बात पे एतबार करता हूँ। जब उन्होंने ये कहा कि मेरी मौजूदगी में खान साहब ने ये 6 नाम फाइनल किए हैं, तो कोई वजह नहीं है कि मैं उनकी बात पे एतबार ना करूँ। मैं बहुत सालों से उनको जानता हूँ और देखिए अगले मंगल तो फिर खान साहब से मुलाकात होनी है ना। कैसे हो सकता है कि आज कोई झूठ बोल दे खान साहब के हवाले से जो अगले मंगल? अच्छा सर, इमरान खान की जानिब से जो कहा गया है कि मेरी जान को 26 नवंबर को 12 से 13 कारकुनान आपके शहीद हुए हैं, हम भी वहाँ मौजूद थे, हमने भी डेड बॉडीज देखी है, लेकिन FIR तो आप नहीं करवा सके। एक भी फैमिली मेंबर को आप टिकट दे देते जिनकी 12 लख्ते जिगर गए हैं, कम से कम पता चल जाता कि आप इतना लोगों के लिए दर्द रखते हैं। इमरान खान एक शख्स की फैमिली को टिकट दे देते सर। नहीं, उन्होंने मांगा नहीं टिकट। देखिए हर एक का काम तो नहीं होता ना सियासत करना। सियासत जो है और पार्लिमान में आना और सेनेट में आना, उसका एक अपना बोझ है। देखिए मैं अर्ज़ करता हूँ, देखिए ये तो आप एक ख्याल अपना पेश कर सकती हैं, मुझे उसकी कदर है आपके जज्बे की और आपके ख्याल की, लेकिन पार्लिमान में कौन आएगा, हम उनकी ऐसे मदद करना हम पे फ़र्ज़ है, उनके बच्चों को पढ़ाना हम पे फ़र्ज़ है, उनकी बच्चियों की निगहदाश्त करना हम पे फ़र्ज़ है। ये तमाम बातें मैं समझता हूँ हमारे फ़राइज़ में शामिल हैं, लेकिन ये कि किसी को सेनेटर बना दिया जाए वो एक और मामला है। वो सेनेट में आना जो है उसके और लवाज़मात हैं। सर कल जो आपने कहा वो अल्फाज आप वापस लेंगे आली हमजा के हवाले से जो आपने आली हमजा के हवाले से जो आपने बात की, सर आली हमजा के हवाले से जो आपने बात की, अल्फाज आप वापस लेते हैं? अब देखिए ये मामला ख़त्म हो चुका है। खान साहब ने सख्ती से कहा है कि इस बारे में
اور کسی بھی پارٹی کے اندرونی معاملے کے بارے میں بات نہیں کرتا. الفاظ تو واپس لے سکتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نے فرمایا ہے کہ جو لوگ وزن نہیں اٹھا سکتے وہ عہدے سے مستعفی ہو جائیں, اور عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا جو ٹویٹ آئے گا وہ ساری پارٹی لیڈرشپ جو ہے وہ ری ٹویٹ کرے گی. تو آپ لوگوں نے ری ٹویٹ کیا ہے, آپ کے سیکرٹری اطلاعات نے ری ٹویٹ نہیں کیا ابھی تک. اچھا دیکھیں ابھی سب ہوگا, آپ فکر نہ کیجئے, یہ بات خان صاحب کے علم میں ہوتی ہے, ان سے اس پہ گفتگو ہوتی ہے اور بالکل ری ٹویٹ کیا جائے گا, آپ فکر نہ کریں. ڈیٹوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے, اطلاعات اس وقت آ رہی ہیں تازہ ترین کے عمران خان کے جو دونوں صاحبزادے امریکہ جا رہے ہیں عنقریب, سجاد صاحب نے بھی اس کی کنفرمیشن کر دی ہے. اس حوالے سے کیا اطلاعات ہیں, کیا دورہ ہوگا, کتنے دن کا دورہ ہوگا, کس سے ملاقاتوں کی, اور پاکستان کب آ رہے ہیں؟ دیکھیں تفصیل تو مجھے نہیں پتا, لیکن بالکل وہ جائیں گے, وہ کیوں نہ جائیں. وہاں پہ جو کانگریس مین ہیں, کانگریس ویمن ہیں, ان سب سے وہ ملاقات کریں گے. ان کا حق ہے کہ وہ اپنے والد کے لیے آواز بلند کریں. جو ملک میں فسطائیت ہے, جو ان کے والد کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, اس حوالے سے وہ آواز بلند کریں گے. وہ خود لیڈ کریں گے ادھر جب آئیں گے پاکستان؟ دیکھیں یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ لیڈ کریں گے. لیڈ کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں یہ کوئی ایک واقعہ تو نہیں ہے نا کہ فلاں جگہ سے چل کے فلاں جگہ تک جانا ہے اور اس کو ایک شخص لیڈ کرے گا. جو ذہنوں میں تصور ہے وہ یہ ہے کہ ایک ٹرک آ رہا ہے اور اس ٹرک کے اوپر کوئی کھڑا ہوا ہے اور اس کو لیڈ کر رہا ہے. یہ ایسی تحریک تو نہیں ہے جو چند گھنٹوں یا چند دنوں کی. دیکھیں یہ ایسی تحریک ہے کہ پاکستان کی پوری آبادی, پوری قوم جو ہے وہ نکل کر اپنی بیزاری کا اظہار کرے گی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس بیزاری کا اظہار 78 سال پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اس کے بہت سے طریقے ہیں, بہت سے لائے عمل ہیں اس کے لیے. یہ اگلے چند دنوں میں. دیکھیں ہم کل بھی پرسوں بھی بہت گھنٹے ہم بیٹھے ہیں. میں محمود خان اچکزئی صاحب, علامہ ناصر صاحب, ہمارے ساتھ صاحبزادہ حامد بھی تھے, ایک دن عمر ایوب صاحب بھی تھے. تو اس پہ بہت 5 اگست کو لے کر کافی 5 اگست جو ہے, 5 اگست کو ہوگا کیا؟ دیکھیں 5 اگست کو خان صاحب نے کہا کہ مومنٹم اپنے عروج پہ ہونا چاہیے, اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا کہ 5 اگست تک مومنٹم اپنے عروج پر ہوگا اور وہ آگے چلے گا. نہیں ہوگا, آگے بھی جا سکتے ہیں. کوئی ڈی ڈے نہیں ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی ڈی ڈے ہے یا کوئی آخری دن ہے اس تحریک کا, ایسا نہیں ہے. اس تحریک نے چلنا ہے, اس تحریک نے مکمل آزادی تک چلنا ہے. وہ آزادی ہمیں ایک ہفتے میں ملتی ہے, ایک ماہ میں ملتی ہے, جو بھی ہوگا ہم نے وہ آزادی اب لے کر چھوڑا. اچھا سر, مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا ہے کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ اپنے جو تحفظات ہے وہ دور کر کے ان کے ساتھ بیٹھنا چاہتا ہوں, ان کے ساتھ چلنا چاہتا ہوں. مولانا فضل الرحمان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا. پڑھائیں گے تو ہم دیکھیں گے. ہم نے تو بہت پہلے ان کے ساتھ نشستیں کی, میں خود بہت دفعہ ان کے ساتھ ملا, اور میں نے ان سے یہی گزارش کی تھی کہ یہ تاریخ کا اب تقاضا ہے, یہ اس پاکستانی قوم کا تقاضا ہے کہ آپ جمہوریت کا ساتھ دیں, آپ انسانی حقوق کا ساتھ دیں, آپ پی ٹی آئی کا ساتھ نہ دیں. یہ آپ نے اب پاکستان کے عوام کی سیاست کرنی ہے. اگر وہ ایسی سیاست کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں. دیکھیں وہ یہ پائیں گے کہ ہمارے راستے مشترک ہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کوئی ہمارے ساتھ کوئی فارمل الائنس کریں. اگر ایسا کرنے کی وہ خواہش کا اظہار کریں گے تو خان صاحب سے پوچھا جائے گا, لیکن اس کے بغیر بھی جمہوریت کے لیے وہ کام کر سکتے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے میڈیا پر کہ 12 سے 22 کروڑ تک کی جو ہے سینٹ کی ٹکٹ ہے مرزا افریدی صاحب کو آفر کی گئی ہے. مجھے ایسا کوئی علم نہیں ہے, پارٹی کو فنڈ دیا گیا. میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں. گڈا پور صاحب کو جنرل مسلسل کہا جا رہا ہے کہ ہم کریں گے, مذاکرات کریں گے, لیکن خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات نہیں ہوں گے, اور دوسری جانب 90 دن کا بھی کہا جا رہا ہے. تو یہ تضاد نہیں ہے ایک دفعہ؟ نہیں, یہ بات واضح ہو گئی نا. دیکھیں جو خان صاحب نے کہا ہے وہی بات ظاہر مقدم ہے, اور علی امین صاحب نے بھی اپنی بات جو ہے اس کی وضاحت کی ہے. ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے وہ. نہیں, ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہے. بھی یہ بولا کہ مذاکرات نہیں, ٹھیک بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. نہیں, آپ خان صاحب کی بات, آپ خان صاحب کی بات کوئی سنیے, باقی کوئی بات اہمیت نہیں رکھتی. راضی نامہ ہو گیا عالیہ حمزہ صاحبہ سے آپ کا کوئی بات گفتگو دیکھیں یہ ہمارا پارٹی کا اندرونی معاملہ ہے. ابھی انشاءاللہ میٹنگ ہوگی میری, اور یہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ میری بہن ہے, مجھے بڑا بھائی سمجھتی ہیں, ہم مل کر چلیں گے, بات چیت ہوتی رہتی ہے, اس لیے اس میں کوئی آپ کو فکر کی ضرورت نہیں. بہت شکریہ.